रूहानी दुनिया के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं मुहक्किम फ़कीर मोहम्मद जुम्मन चांग आपकी खिदमत में। दोस्तों, काफ़ी अरसा हुआ है कि आपसे मुलाकात नहीं हुई है, आपके सामने बैठक नहीं हुई है। उसके कुछ वजूहात हैं। आपको पता है कि ये दुनिया जो है दो रंगी है। इसमें कभी दुख हैं, कभी सुख हैं, लेकिन ये सुख जो हैं वो सुख और शांतियाँ ये बहुत कम मिलती हैं, और दुख जो हैं वो ज़्यादा मिलते हैं। और दुख जो है आपको पता है बड़ा वफ़ादार साथी है। दुख दर्द जो है बड़ा वफ़ादार साथी है, इंसान के साथ रहता है। और अगर आमाल अच्छे नहीं हैं तो कब्र तक चलता है, अगर इसी से भी आमाल कुछ बुरे हैं तो फिर वो दोज़ख तक चलता है। तो बहरहाल ये बड़ी वजाहत है, इसमें जाएंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा और वीडियो बड़ी टूल पकड़ेगी। लेकिन हमारा जो असल मकसद है वो ये है कि अब हम बात करेंगे चांद ग्रहण पे, जो कि इस माह 7 सितंबर से 8 सितंबर तक के दरमियान में लग रही है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान में तकरीबन 3-4 साल हुए हैं कि कोई ग्रहण नहीं लगी है। ग्रहणें तो लगती हैं, लेकिन अगर सूरज ग्रहण है और रात को लगती है तो हम उसको क्या देखेंगे, या उसके असरात जो है हमारे ऊपर नहीं पड़ेंगे, तो इसलिए हम उस पर कोई अमल या कोई वजीफ़ा वो नहीं कर सकते। इसी तरह अगर चांद ग्रहण है दिन को लगती है तो उसके जो शुआएँ हैं, वो जो अंधेरा है, उसके जो रेज़ हैं वो हमारे तक नहीं पहुंचते, तो इसलिए उसी पे भी हम अमल नहीं कर सकते। इन सितारों के जो रेज़ हैं, जो इनके असरात हैं, वो आपको पता होना चाहिए। आप देख लें, ये जो सोलर प्लेट है ये सूरज के शुआएँ हैं, सूरज के रेज़ हैं, जो कि साइंसदानों ने पकड़ के उसी से बिजली पैदा की है। इसी तरह हर सैयारे के रेज़, हर सैयारे के जो किरणें हैं और जो शुआएँ हैं वो इंसान पे पड़ती हैं, ज़मीन पे, पहाड़ों पे, दरिंदों पे, परिंदों पे, जानवरों पे, हर चीज़ पे वो पड़ते हैं और वो अपना असर भी दिखाते हैं, अच्छा या बुरा असर दिखाते हैं। बहरहाल ये जो चांद ग्रहण है ये अभी 7 सितंबर से 8 सितंबर के दरमियान लग रही है। और ये जो चांद ग्रहण है ये 21 दर्जा बुर्ज दल्लू पे लगेगी, 21 दर्जा 9 दकीका बुर्ज दल्लू पे लगेगी, जो कि आपको सोशल मीडिया पे हज़ारों लोग बताएंगे। बाकी इसके जो फ़वाइद हैं, नफ़ा है या नुकसान है, या इसमें क्या करना चाहिए, वो तो हम आपको बताएंगे इंशाल्लाह। जो लोग इसे जानते हैं वो तो ख़ुद भी समझ जाएंगे, बारह जिनको पता नहीं है तो उनको भी हम बताएंगे। तो इसकी जो शुरुआत है 7 सितंबर 8:28 से शुरुआत होगी, 11:11 पे ये मुकम्मल ग्रहण होगा। इसका ख़ात्मा 1:55 पे होगा। कुल 5 घंटे 27 मिनट का ये दौरानिया होगा, जो कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, मिस्र, UAE, अमान, कतर, फ़िलिपाइन, सिंगापुर, मलेशिया, ऑस्ट्रेलिया, रूस, यूरोपीय ममालिक, इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका, इंडोनेशिया में ये देखा जाएगा। तो भाई इसका ये है कि मैं आपको बता दूं कि कहा जाता है कि ये ग्रहण जो है ये नहुसत है, लेकिन ये हमारे जो तजुर्बे में और हमारे जो समझ में है, तजुर्बे में है, वो नहुसत नहीं है। ये एक बड़ा अच्छा वक्त है। इसमें से अगर आप कोई भी अमल करें तो वो अमल आपका हो जाता है, फ़ौरन हो जाता है। वैसे आपको चिल्ले निकाल पड़ेंगे 40 दिन का एक, दूसरा 40 दिन का, तीसरा या 5 या 6 चिल्ले निकालेंगे तब जाके आपका अमल होगा। इसका अमल 1 घंटे में हो जाता है। तो आप ये करना क्या है कि इसके जो हुरूफ स्वामत हैं इसका अमल करें। इसका अमल तकरीबन 1-1.25 घंटे, 1.5 घंटे में आप जो है इसके 543 मरतबा इसको लिखना है। ये आपको बता दूं कि लिखने वाला अमल लिखने से होता है, पढ़ने वाला अमल पढ़ने से होता है। तो आप इनको किसी कापी को पकड़ें, उसी कापी पे इसको लिखते जाएं 543 मरतबा। हर लकीर पे लिखना है आद रसस ताय के ले मुँह, ये 13 हरूफ हैं। ये 13 हरूफ आप लिखते जाएं, 543 मरतबा लिखेंगे, आप इसके आमिल हो जाएंगे। फिर अगली गिरन जब आए तो उसी में फिर इसका दोबारा अमल करना। जैसे करते जाएंगे आप इसको
اس کے بڑے مضبوط عامل بنتے جائیں گے۔ اس کے فوائد یہ ہیں کہ یہ اس کے عامل بننے کے بعد آپ نے اس نقش مثلث خاکی لکھنا ہے کسی بھی کام کے لیے، وہ آپ کا کام 24 گھنٹے میں ہو جائے گا۔ لیکن باندھنے والا عمل جو بھی ہے، مثلا آپ اس کے عامل ہو گئے، آپ کے پاس ایک داڑھ کے درد کا مریض آتا ہے جس کو داڑھ میں درد ہے، تو آپ لکھیں گے درد داڑھ باندھتا ہوں فلاں بن فلاں کا کہ درد نہ ہو۔ ان کے اور اس کی ماں کے نام کے اعداد نکالیں، اس کے 543 اعداد جو ہیں وہ اس میں ایڈ کریں، پھر اس کے جو ہے ٹوٹل بنائیں، اس میں سے 12 کاٹ کر کے، جیسے اس کا قاعدہ ہے نقش مثلث کے بھرنے کا، اسی طرح وہ نقش بھرے، لیکن اس میں کسر نہیں بچنی چاہیے۔ کسر اگر بچتی ہے تو پھر اسی میں کوئی اسم یا کوئی آیت ایسی ایڈ کرے جو کہ اسی باندھنے کے کام سے مناسبت رکھتی ہو، جیسے سمن بکمن امین امیون فارمولا یرجعون۔ تو اسی طرح ایسے اسم بھی ہیں جو ان کاموں کے مناسبت سے کام کرتے ہیں، تو وہ اس میں آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو آپ یہ نقش بنا کے اس کو ہاتھ میں دیں گے تو اس کا اسی جگہ درد ختم ہو جائے گا۔ اب بتائیں آپ کو کتنی خوشی ہوگی، آپ کا یقین بھی جو کامل ہو جائے گا، آپ کو خوشی بھی ہوگی، اور آئندہ کے لیے آپ جو بھی کام کریں گے وہ آپ کا لکھنے سے 24 گھنٹے کے اندر ہوگا۔ زبان بندی کا عمل کرنا ہے، بدھ کے دن پہلے گھنٹے میں کریں، باقی جتنے بھی ایسے اعمال ہیں ہفتے کے دن پہلے گھنٹے میں کریں، کمر در اقرب میں کریں۔ مثلا زبان بندی کا عمل ہے، ایک بندہ ہے کورٹ میں کسی کے اوپر گواہ ہے، وہ گواہی جھوٹی دے رہا ہے یا صحیح دے رہا ہے، لیکن وہ نہیں ہٹتا، آپ اسے منتقل کرتے ہیں، طلع کرتے ہیں، وہ نہیں ہٹتا، وہ کورٹ میں جائے گا اور وہ گواہی دے گا۔ آپ اس کی زبان بند کر دیں کہ زبان باندھتا ہوں فلاں بن فلاں کی کہ فلاں بن فلاں کے خلاف فلانی کورٹ میں گواہی نہ دے۔ اس کے ناموں کے اعداد نکال کر قاعدے قانون سے نقش بھرے۔ نقش کو دفن کرنا ہے یا قبرستان میں یا بڑے بھاری وزن کے نیچے رکھنا ہے، اس کے 2 قاعدے ہیں۔ تو یہ آپ رکھیں گے وہ نہیں جائے گا، لیکن اس میں اور بھی کچھ اصول ہیں، جیسے کہ نقش بھرنا ہے تو آپ کو خاموش رہنا ہے، بولنا نہیں ہے۔ اگر کوئی ساتھی دوسرا بیٹھا ہے تو اسے بھی آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی وہ بھی بات نہ کرے، چپ رہے، کیونکہ ہونٹ جو ہے یہ نہیں کھولنے چاہیے۔ سارا کام یہ بندش کا ہے، رکاوٹ کا ہے، باندھنے کا عمل ہے۔ جب یہ عمل کریں آپ زکوٰۃ نکالیں تو بھی آپ تنہائی میں بیٹھیں، کسی ایسی جگہ بیٹھیں تھوڑی سی روشنی ہو جس پہ آپ وہ دیکھ سکیں، صرف اسی سے لکھیں۔ کاپی اپنی پہلے آپ تیار رکھیں، ہند سے اس میں 543 مرتبہ لکیروں کے سامنے لکھ دیں۔ قلم آپ کے پاس بلو ہونا چاہیے یا کالا ہونا چاہیے، اسی سے لکھیں۔ اسی طرح یہ عمل کریں۔ باقی یہ سارا میں نے کچھ مختصر آپ کو بتایا ہے۔ اس کے بعد آپ اپنا عمل کریں، تھوڑے دن باقی بچے ہیں۔ عمل کرنے کے بعد جو آپ کو نقش بنانا ہے یا کوئی بھی طریقہ ہے جو کہ آپ کو سمجھ میں نہیں آتا تو آپ کمنٹس میں مجھے بتائیں گے، تو میں ویڈیو بنا کے ویڈیو میں آپ کو وہ اس کی ترتیب بتاؤں گا، لیکن بورڈ کے اوپر آپ کو بنا کے بھی دکھاؤں گا کہ یہ کس طرح یہ نقش بنایا جاتا ہے اور کس طرح اس کو تیار کیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جب نقش بنائیں گے تو اس کی پہلے تو آپ کو عبارت لکھنی پڑے گی۔ مثلا درد داڑھ باندھتا ہوں فلاں بن فلاں کا کہ درد نہ ہو، یہ ایک عبارت بن گئی۔ اس کے اوپر نیچے لکھیں آدر اسستا کے لبوں، پھر ایک ہنسا آدر اسس کا پہلے لکھیں یعنی الف لکھیں، پھر وہ جو عبارت ہے مقصد والی اسی کا ایک حروف وہ لکھیں، یعنی پہلا حروف آدر اسس کا الف لکھیں، پھر اسی عبارت کا پہلا حروف جو بھی ہو، جیسے درد ہے تو دال لکھیں، پھر دوسرا حروف جو ہے آدر اسس کا وہ لکھیں، پھر چوتھا حروف جو ہے وہ اس کا یعنی دوسرا حروف اسی عبارت کا لکھیں۔ اسی طرح لکھتے جائیں اور یہ سطر بنتی جائیں گی۔ تو عبارت بڑی ہے تو آپ کے حروف جو 13 حروف ہیں آدر اسس کے یہ ختم ہو جائیں گے، پھر اس کو دوبارہ شروع کریں الف سے جب تک کہ وہ پوری عبارت بھی ہو جائے۔ یہ سارے اسی آخر بھی حروف ہنسا، آخری حروف بھی
आदर सच का होगा तो ये सारे जितने भी ये आपकी इबारत है सारी उसी में बंद हो जाएगी, जैसे एक चीज़ कुल्फ में ताले में बंद हो जाए। फिर जो नक्श बनना है, नक्श के गिर्द इसको ये जो आपने बनाई है इबारत जो बनाई है इम्तज़ाज वाली, इसके 4-4 हरूफ लिखते जाएं। अगर आगे चल के 3 हरूफ बचते हैं तो एक हरूफ फिर उसी में आदर सच का डाल दें, जहाँ पे ख़त्म हुआ था उसी से अगला हरूफ फिर उसमें डाल दें, तो ये भी 4 हो जाएंगे। तो ये 4-4 के ये घेरा इसके ऊपर लगा दें। फिर इसको नक्श को बंद करके कब्रिस्तान में दफन करें या किसी भारी वज़न के नीचे रखिए। और इसके अलावा वो जितनी भी बातें आपको समझ में नहीं आती आप अमल करें, ज़कात निकालें, उसके बाद आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कमेंट्स में तो मैं आपको वो बताऊंगा, और अच्छे तरीके से जो भी बात को समझ में नहीं आएगी वो मैं आपको बताऊँ, क्योंकि मैंने इसका तकरीबन 40 साल से इसका काम कर रहा हूँ। कभी इस अमल के लक्ष्य की जो मैंने लिखा है उसमें ख़ता नहीं पाई, लेकिन सिर्फ ये है कि जो उसके अदाद निकालने हैं वो सही और ठीक, इसकी सेहत में कोई भी गलती ना हो। अगर कोई थोड़ी सी गलती होगी तो फिर ये नक्श काम नहीं करेगा, इसके मुवक्किल जो है वो काम नहीं करेंगे। बहरहाल ये आप अमल करें, देखिए बाकी थोड़े दिन बचे हैं, उसके बाद जो बात आपको समझ में नहीं आएगी वो आप मुझसे पूछना, तो इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।